अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, तारीख़ में ऐसे बदबख्त और नामुराद लोग गुज़रे हैं जिन्होंने खुदाई का दावा करके दोज़ख में अपना मकाम पक्का करवाया है। ये वक्त के ताकतवर बादशाह हुआ करते थे जो लोगों के खुदा बन बैठे थे। जुल्म और बर्बरियत का सहारा लेकर लोगों को अपनी इबादत करने पर मजबूर कर दिया करते थे। ये सिलसिला आज तक कायम दायम है, मगर ऐसे लोग अल्लाह के गज़ब से बच निकलने से कासर होते हैं और अपने इबरतनाक अंजाम को ज़रूर पहुँचते हैं और लोगों के लिए मिसाल बन जाते हैं। ऐसे दावा करने वाले लोगों में से एक शद्दाद भी था, जिसने अल्लाह की वादानियत को ललकारा और सरकश व नाफरमान हो गया। शद्दाद कौन था और किस तरह उसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और खुदाई का दावा क्यों किया और किस तरह उसने अपनी जन्नत तैयार करवाई, किस तरह वो इबरत का निशान बना और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को किन दो मकाम पर रूह कब्ज़ करते हुए लोगों पर रहम आया, ये सब हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। लिहाजा वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। शद्दाद इस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया की ताकतवर कौम समझी जाती थी, जिसे कौम आद कहा जाता है। इस कौम के बारे में कुरान में इरशाद होता है कि इनके जैसी कौम ना तो अल्लाह तबारक व तआला ने पहले पैदा की थी और ना ही बाद में कोई होगी। कौम आद यमन और अमान के दरमियान आबाद थे। इस कौम पर अल्लाह ताला का ये ख़ास करम था कि अल्लाह ने उन्हें बहुत ताकतवर बनाया था और उसके साथ साथ उन्हें सरसब्ज़ व शादाब बागात और वाफिर मिक़दार में खेत अता किए थे। गर्ज़ इस कौम को अल्लाह ताला ने हर लिहाज से अपनी तमाम नेमतों से शादाब किए हुए था। चुनांचे इस कौम ने मालो दौलत और बेपनाह नेमतों की फरमानी से अल्लाह की नाफरमानी करनी शुरू कर दी। ये कौम भटक चुकी थी और बागी हो चुकी थी। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह पाक ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ भेजा। हज़रत हूद उनकी तबलीग करने लगे और अल्लाह पाक की वादानियत की तरफ उन्हें दावत देने लगे। ये कौम उनका मजाक उड़ाती। ये कौम इतनी सरकश हो चुकी थी और अपनी मस्ती में इतनी मगन थी कि उसने तमाम तालीमात को झुठला दिया और अपनी सरकशी में मशगूल रही। शद्दाद इस कौम का बादशाह था। ये एक वसी व अरी सल्तनत का बादशाह था और नहायत ताकतवर था, मगर यह भटका हुआ था। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उसे अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया तो उस वक्त शद्दाद और हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान ज़बरदस्त मुकालमा हुआ, जिसके नतीजे में शद्दाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं अल्लाह पर ईमान ले आऊँ तो मुझे क्या हासिल होगा। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद से फरमाया कि तुम पर जन्नत वाजिब हो जाएगी। जन्नत का नाम सुनकर शद्दाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछने लगा कि ये जन्नत क्या होती है। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को जन्नत का नक्शा बताया और जन्नत की नेमतों के बारे में बताया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर शद्दाद मुस्कुराने लगा और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को देखकर कहने लगा, ये कौन सी बड़ी बात है, ऐसी जन्नत तो मैं अपने लिए खुद बना सकता हूँ। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को इस कुफ्र और शिर्क से रोकने की बहुत कोशिश की, मगर वो बाज ना आया। चुनांचे शद्दाद ने अपनी सल्तनत के बहुत बड़े बड़े कारकुनों को बुलाया। आहकाफ में इरम के मकाम पर 20 कोस लंबी और चौड़ी जन्नत बनाने का काम शुरू करवा दिया। चुनांचे शद्दाद की तैयार होने वाली इस जन्नत में सोने और चांदी की ईंटें लगाई गईं और जवाहरात भी लटकाए गए। शद्दाद ने अपनी बनाई हुई जन्नत में शहद, दूध और पानी की नहरें भी रवां कर दी और दुनिया जहाँ के फूल पौधे भी वहाँ लगवा दिए। कौमें आज जो पहले ही बुलंद बाला पहाड़ों को तराश कर महलात बनाने में माहिर थी, चुनांचे रेत के बुलंद बाला टीलों पर बहुत बड़े बड़े सतून खड़े कर दिए गए और इन पर बड़ी बड़ी सोने और चांदी की इमारतें बना दी गईं। शद्दाद ने यह फैसला किया था कि वो जब तक इसकी बनाई हुई जन्नत तैयार नहीं हो जाती, उस वक्त तक वो अपनी जन्नत में दाखिल ना होगा। चुनांचे शद्दाद बेसब्री से जन्नत का काम मुकम्मल होने का इंतज़ार करने लगा। शद्दाद की इस जन्नत को तैयार होने में 12 साल लग गए और जब ये जन्नत तैयार हो गई और इसको हीरे और जवाहरात से मुज़य्यन कर दिया गया, नहरें बहा दी गईं, सोने और चांदी से इसकी तज़ीन व आराइश कर दी गई, जन्नत में हूरों की तरह खूबसूरत लड़कियों का इंतज़ाम कर दिया गया, तो शद्दाद का 12 साल का इंतज़ार ख़त्म हो गया और उसे पैगाम पहुंचा दिया गया। चुनांचे शद्दाद जन्नत के तैयार होने का पैगाम सुनते ही बहुत खुश हुआ और अपनी फ़ौज को साथ लेकर जन्नत की तरफ चल पड़ा। चुनांचे अभी शद्दाद जन्नत के दरवाज़े पर पहुंचा ही था
تو اس نے سامنے ایک شخص کو کھڑا دیکھا۔ شداد اس شخص کو دیکھ کر پہچان گیا اور اپنے حواریوں کو کہنے لگا، یہ شخص مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ تو اس کے حواریوں نے حیران ہو کر پوچھا، یہ شخص کون ہے اور کیوں داخل نہیں ہونے دے گا؟ تو شداد نے کہا، یہ ملک الموت ہیں جو کہ مجھے لینے آئے ہیں اور یہ مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اس وقت شداد ملک الموت سے عرض کرنے لگے کہ مجھے صرف اپنی جنت میں قدم رکھنے کی اجازت دے دی جائے، لیکن فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے اللہ پاک کی طرف سے حکم ہے کہ میں تمہیں تمہاری جنت میں داخل نہ ہونے دوں۔ شداد نے بہت التجا کی، گڑ گڑایا، مگر ملک الموت نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تکمیل کی اور شداد کی روح قبض کر لی۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے زوردار چیخ ماری، جس کے نتیجے میں شداد کی جنت نیست و نابود ہو گئی۔ شداد کی عبرت ناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بارہا سمجھایا، مگر وہ باز نہ آئی۔ حالانکہ شداد کا انجام اس قوم کے لیے عبرت تھا، مگر وہ اپنے غرور میں اتنی مست تھے کہ کچھ بھی سننے اور سمجھنے سے قاصر تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا کر ڈرانے کی کوشش کی، مگر وہ کچھ نہ سمجھے اور اللہ کی نافرمانی میں مشغول رہے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام مایوس ہو گئے اور اللہ کے حکم سے اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے چلے گئے۔ اس کے بعد یہ قوم خوفناک عذاب کی مستحق ہوئی اور ان پر خوفناک آندھیاں مسلط کر دی گئیں، جو کہ 7 راتیں اور 8 دن تک چلتی رہیں، یہاں تک کہ وہ قوم اپنی تمام تزئین و آرائش اور بڑی بڑی عمارتوں سمیت زمین میں دھنس گئے اور نیست و نابود ہو گئے، اور اس قوم کا نام و نشان بھی باقی نہ رہا۔ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے اسرائیل، تو اتنی روحیں قبض کرتا ہے، کیا تجھے کبھی کسی پر رحم آیا؟ انہوں نے فرمایا، اے مولا کائنات، جس دن سے آپ نے مجھے روح قبض کرنے پر مامور کیا، تو اگر میں رحم کروں تو یہ کام کیسے انجام دوں؟ البتہ 2 مقام پر مجھے یہ خیال ضرور آیا کہ کاش اس کی روح قبض کرنے کا حکم اس وقت نہ آیا ہوتا۔ ایک مرتبہ ایک کشتی دریا میں تھی، مجھے حکم ہوا کہ ان تمام کی روح کو قبض کر لیا جائے، کشتی کو توڑ دیا جائے، البتہ ایک عورت اور اس کا شیر خوار بچہ، ان کی روح نہ قبض کی جائے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، وہ کشتی کے پٹے پر سوار تند و تیز لہروں کو عبور کر کے کنارے کی طرف رواں تھے، مگر کنارے کے پاس پہنچنے پر حکم ہوا کہ عورت کی روح قبض کر لی جائے۔ اس وقت میرے دل میں خیال آیا، یہ شیر خوار بچہ اب کدھر جائے گا اور اپنی زندگی کیسے بسر کرے گا؟ اس بچے پر مجھے ترس آیا کہ کاش اس عورت کی روح اس وقت قبض نہ کرنے کا حکم ملتا۔ دوسرا مجھے شداد پر ترس آیا، جب اس نے تیرے مقابلے میں جنت تیار کروائی، اس کا 12 سال کا طویل انتظار کیا، اور آخرکار جب وہ تیار ہو گئی تو اس نے دیکھنے کے لیے روانہ ہوا، تو آپ کا حکم ہوا کہ اس کی روح قبض کر لو۔ تو مجھے خیال آیا کہ اگرچہ وہ کافر تھا، مگر بہت محنت سے مالک کائنات کے مقابلے میں جنت تعمیر کروائی تھی، بڑا مال خرچ کیا، کاش کہ وہ اسے دیکھ پاتا۔ رب تعالیٰ نے فرمایا، اے اسرائیل، تمہیں معلوم ہے کہ میں نے اس بچے سے کیا سلوک کیا؟ انہوں نے کہا، اے رب، مجھے معلوم نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تختہ کنارے کے پاس پہنچا تو وہاں دھوبی کپڑے دھو رہا تھا۔ اس نے بچے کو پکڑ لیا اور پیار و محبت سے پرورش کی۔ بچہ جب بڑا ہوا تو میں نے اسے ایسی نظر عطا فرمائی کہ وہ زیر زمین خزانہ دیکھ لیتا تھا۔ اس نے بہت خزانہ جمع کیا، اپنی فوج بنائی، آہستہ آہستہ وہ تمام روح زمین کا بادشاہ بن گیا۔ پھر اس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور میرے مقابلے میں جنت بنانے کا کام شروع کر دیا۔ اے اسرائیل، یہ وہی بچہ تھا جو کم سنی میں اپنی والدہ سے جدا ہوا تھا، اور تمہیں اس پر رحم آیا، جبکہ میری ہی مہربانیوں سے وہ عظیم بادشاہ بنا۔ ہاں، وہ شداد تھا، لیکن پھر وہ میرے ہی مقابلے آ کھڑا ہوا۔ میں نے اس کے تکبر اور غرور کو ختم کر دیا۔ اللہ عز و جل کے اس کلام کو سن کر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے رب کریم، جن حکمتوں کو تو جانتا ہے میں نہیں جانتا۔ دوستوں، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ لائک، شیئر اور کامنٹ ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔